अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको खैरियत से रखे। नाज़रीन, यहाँ सफ़ा मरवा का माशाल्लाह दौर है। हुज्जाज किराम, छोटे बच्चे वालिदैन से जब आगे निकलते हैं, आगे जाके बैठ जाते हैं और फिर इंतज़ार करते हैं आगे, फिर आगे पीछे। ऐसे खूबसूरत मंज़र है माशाल्लाह। रब्बी करीम से दुआ है अल्लाह पाक आपको ये मंज़र बराह रास्त दिखाए। नाज़रीन, नमाज इशा के बाद हुज्जाज कराम का रश कम होना शुरू हो जाता है। तो अगर आप चाहें कि रश कम हो, हम बैतुल्लाह के अंदर आएँ, नमाज तवाफ़ करें या उम्रा करें, और सुबह की नमाज के बाद तकरीबन 8 बजे रश कम हो जाता है, यहाँ तक कि ज़ुहर की नमाज तक। और ज़ुहर की नमाज के बाद भी गर्मी काफ़ी है यहाँ, तो रश कम रहता है। नाज़रीन, यहाँ असर की नमाज के बाद 5 बजे रश ज़्यादा बढ़ना शुरू हो जाता है। तो इसी तरह नमाज इशा के तकरीबन 10 बजे, रात के 10 बजे के बाद फिर यहाँ रश कम होना शुरू हो जाता है। अभी ये जो उम्रा करने वाले हैं माशाल्लाह, अभी थोड़ा सा और कम हो जाएंगे। और इसी तरह बैतुल्लाह का जो तवाफ़ का रश है वो भी काफ़ी तादाद में हुज्जाज किराम फ़कत इहराम पहन के तवाफ़ के लिए आते हैं, नमाज इशा पढ़ते हैं। इशा की नमाज के बाद वो फ़ौरन निकल जाते हैं, तो रश कम होना शुरू हो जाता है माशाल्लाह। ये मरवा से आए हुए हुज्जाज किराम देखो, ये सामने आ रहे हैं, मरवा से आ रहे हैं। ये माशाल्लाह खूबसूरत मंजर। और इसी तरह ये सफ़ा पहाड़ी है, और सफ़ा से हुज्जाज किराम फिर मरवा की तरफ जा रहे हैं। ये सामने आपको नज़र आ रहे हैं, ये दोबारा मरवा की तरफ जा रहे हैं माशाल्लाह। ये हुज्जाज किराम यहाँ 7 चक्कर लगाते हैं, एक साइड पे 3 और एक साइड पे 4 होंगे। 7 चक्कर मरवा में जाके ख़त्म हो जाएंगे माशाल्लाह। देखो कितना खूबसूरत मंज़र। ये आने और जाने का रास्ता अलग अलग है। जो ग्रीन लाइट आपको नज़र आ रहा है, यहाँ तेज़ी के साथ चलना है थोड़ा सा माशाल्लाह। हुज्जाज किराम ये देखिए। नाज़रीन, इसके बाद मैं बाहर जा रहा हूँ। अब बाहर जाना है, नमाज इशा भी यहाँ निकाल ली है। ये 13 नंबर गेट है, यानी सफ़ा का जो दरवाज़ा है वो 13 नंबर गेट है। 13 नंबर से बाहर जा रहा हूँ। ये काम सामने लिखा हुआ है 13। ये देखिए, मैं बाहर आ गया हूँ। अब मैंने जाना है बाबा अब्दुल अजीज़ की तरफ। ये इस साइड पे अगर जाएंगे तो बाबू सलाम आएगा। ये बाबू सलाम की तरफ जा रहे हैं। ये सामने आगे जो एरिया जितना नज़र आ रहा है आपको, बाबू सलाम का एरिया नज़र आएगा आपको, बाबू सलाम का। मैं बाब अब्दुल अजीज़ की तरफ जा रहा हूँ। ये मैं इस साइड पे जाऊँगा। कलाक टावर इसी तरह है, 3 नंबर हमाम, 4 नंबर, 5 नंबर, 8 नंबर, 7 नंबर, 6 नंबर, ये भी इसी साइड पे। अगर सफ़ा से बाहर निकलेंगे तो ऐसे ही निकलेंगे जैसे मैं निकल रहा हूँ। नाज़रीन, जिस तरह आप देख रहे हैं यहाँ टक लगा रहे हैं, ये तरीक़ेकार सही है। सामने आपको नज़र आ रहे हैं, ये टक लगा रहे हैं। ये तरीक़ेकार बिल्कुल गलत है, किसी मसलक में भी जायज़ नहीं है। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह और इमाम शाफी, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह
یہ کسی مسلک میں اس طرح 3-4 دفعہ یا 4-5 جگہ پہ تھوڑا تھوڑا ٹک لگانا یہ کسی مسلک میں جائز نہیں ہے. یہ اپنے عمرہ کا خاص خیال رکھیں کہ اپنے عمرہ کو خراب نہ کریں. ناظرین اگر چھوٹے کرانے ہیں تو تمام بالوں کو چھوٹے کرائیں. مروہ سے باہر نکلیں گے تو اگر چھوٹے کرانا ہو مروہ سے باہر نکلیں فری میں کر دیتے ہیں. نسک ایک کمپنی ہے جو کاٹ وغیرہ جو حج وغیرہ کا نظام بناتا ہے تو سارا ڈیٹا ان کے پاس ہے نسک کا. تو اسی کمپنی کے آدمی ہیں وہ آپ کو فری میں پورا ہی بالوں کو کاٹیں گے یعنی کہ چھوٹے کریں گے. ان کے پاس مشین نہیں پھیرتے اور اسی طرح ان کے پاس بلیڈ بھی نہیں ہے. وہ صرف بالوں کو چھوٹے کرتے ہیں. وہ چھوٹے جو کرتے ہیں سب کو کرتے ہیں. وہ طریقہ جائز ہے. تو یہ جو بار کینچی لے کے 3-4 جگہ پہ ٹاک لگانا یہ طریقہ کار بالکل غلط ہے. ذہن میں رکھیں تو اس سے پرہیز کریں. اور اگر پورا مشین اور اسی طرح بلیڈ لگانا ہو تو 5 ریال 6 ریال 7 ریال زیادہ سے زیادہ 10 ریال لیتے ہیں. تو وہاں اپنا حل کریں. ناظرین نیک صالح عمل کا جو کوشش ہم کرتے ہیں ناظرین جس طرح میں بتا رہا تھا جس طرح ہم نیک عمل کافی کوششوں سے کرتے ہیں اور اسی طرح اس کی حفاظت بھی ہمارے ذمہ ہے. تو گناہوں سے بچیں اور اپنے اعمال کی نیک صالح اعمال کی حفاظت کریں. یہ ہماری ذمہ داری ہے. تو نیک اعمال بھی انسان کے ختم ہو جاتے ہیں. یہ یاد رہے نیک صالح اعمال بھی انسان کے ختم ہوتے ہیں. وہ کیسے ہوتے ہیں جس طرح میں مثال دے کے سمجھاتا ہوں. اگر مسجد میں آپ بیٹھے ہیں تو دنیاوی باتیں شروع کر دی ہیں آپ نے تو گپ شپ شروع ہو گئی مسجد میں تو اسی طرح آپ کے نیکیاں ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اسی طرح 4 آدمی بیٹھے ہیں کسی کی غیبت شروع کر دی آپ نے کسی کی غیبت شروع ہو گئی کسی کی چغلیاں شروع ہو گئیں کسی کے سامنے وہ ایسا ایسا آپ کی نیکیاں ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں. دوسری سائڈ پہ چلی جاتی ہیں اور برائیاں لکھنے شروع ہو جاتی ہیں. یعنی کہ برائیوں والا پلڑا بھاری ہونا شروع ہو جاتا ہے تو نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو ناظرین اپنے نیک صالح اعمال کی حفاظت بھی ہماری ذمہ داری ہے. جس طرح ہم بڑی محنت سے کوشش سے حج کرتے ہیں عمرہ کرتے ہیں طواف کرتے ہیں صفا مروہ کرتے ہیں تو ان کی حفاظت بھی اسی طرح اچھی طریقے سے کریں تاکہ ہمارے نیک صالح اعمال ہمارے ساتھ رہیں. قبر میں جائے میدان محشر میں ہمارے ساتھ رہیں. ربنا یہ دیکھیں میں بابا عبدالعزیز کلاک ٹاور کی طرف آ گیا ہوں. ماشاء اللہ اللہم لک الحمد و لک الشکر. یہ سامنے یہ بار کا منظر تھوڑا سا آپ دیکھ لیں. نماز عشاء کے بعد جو منظر ہوتا ہے بار کا وہ میں آپ کو تھوڑا سا دکھا دے دوں جلدی ہے. تو ماشاء اللہ ان کے اندر ہوا کے ساتھ ساتھ ہے اور ان کے اندر پانی بھی ہے تاکہ حجاج کرام کو گرمی محسوس نہ ہو. ماشاء اللہ کافی رش ہے حجاج کرام سے.